अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेज़बान नजीबुल हसनैन और सबके जहन में एक ही सवाल है कि क्या चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान में होगी या हाइब्रिड मॉडल ही एक्सेप्ट किया जाएगा। आज एक बहुत अहम इजलास था और बहुत दिन से ये बात चल रही थी कि इसके बाद पता चलेगा कि ऊँट किस करवट बैठेगा, लेकिन ये मीटिंग शुरू होते ही मुलतवी हो गई। अब कहा यह जा रहा है अगले 24 से 48 घंटे बड़े इंपॉर्टेंट है, उसके बाद पता चलेगा कि क्या फैसला होता है। और वेन्यू की डेट्स कैजुअल जिसको लेके ब्रॉडकास्टर्स बहुत ज़्यादा परेशान हैं। इस पर हम बात करेंगे। यहाँ एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे, डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे। फॉर्मर चेयरमैन खालिद महमूद साहब हमारे साथ होंगे और शाहिद हाशमी साहब स्टूडियो में मौजूद हैं, तो इस पर डिटेल में बात होगी। यहाँ लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रहिए। Glad to have you back once again to Sports Room। और बड़ा इंपॉर्टेंट डिस्कशन है आज। फॉर्मर चेयरमैन खालिद महमूद साहब भी हमारे साथ हैं, शाहिद साहब भी स्टूडियो में मौजूद हैं। खालिद साहब, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आता हूं, मुझे ये बताइएगा कि आज लग रहा था कि कुछ पता चलेगा कि होगा क्या, और ये 10 मिनट की मीटिंग में तो मेरा ख्याल है तारुफ ही हुआ होगा, तो मीटिंग आगे बढ़ गई, तो बात आगे जाएगी कैसे? ये एक कॉन्क्रीट फैसले की तरफ कैसे पहुंचेगी कि चैंपियंस ट्रॉफी का मुस्तकबिल क्या है? बहुत मेहरबानी, आपने वाकई बड़ा बर वक्त इस मौजू पे गुफ्तगू करवा रहे हैं, और आपकी भी ये बात भी दुरुस्त है कि सबका ख्याल था कि मीटिंग होगी और जिस तरह भी फ़ैसला होना है वो फ़ैसला हो जाएगा। लेकिन ये जो मुलतवी होना है वो भी मेरे नज़दीक कोई अच्छा शगुन नहीं है, क्योंकि ये जो 24 घंटे या 48 घंटे का जो वक्फा मिलेगा, हिंदुस्तान का जो क्रिकेट बोर्ड और उसके नुमाइंदे हैं वो इसमें पूरी तरगीबात के साथ लोगों से बातचीत करेंगे कि इसका ये फ़ायदा है, इस तरह हो जाए तो हम आपको ये फ़ायदा पहुंचा सकेंगे, टूर दे देंगे। तो मेरा ख्याल है ये, अब मुझे तफसीलात नहीं मालूम कि किस बिना पे ये मुलतवी की गई है, लेकिन मेरा अंदाज़ा है कि ये भी भारत की तरफ से ही होगी पेशकश के हम आपस में मशवरा करते हैं तो फिर आपके पास एक मुतफ़िका सा फ़ैसला लेके आएंगे। तो बाकी रह गया कि ये होना क्या है, मैं कई दफ़ा कह चुका हूँ और फिर दोहरा रहा हूँ, होना वही है जो भारत चाहेगा। जिस तरह का फार्मूला वो कबूल करेगा, आईसीसी भी उसी फार्मूले को आगे बढ़ाएगी, उनको नाराज़ किसी तरह नहीं किया जाएगा। जहाँ तक हमारा मौक़िफ़ है, असूली है, दुरुस्त है, सब मुल्क जानता है, तमाम लोग कह चुके हैं। लेकिन मुझे एक चीज़ से बड़ी यानी अजीब सा लगता है और बड़ी कोफ्त होती है कि अगर आपका ये मौक़िफ़ असूली है, अखलाकी है और ये सब कुछ है, तो आप इतना अर्सा खामोश क्यों बैठे हुए हैं? देखिए, आप जानते हैं, क्रिकेट के शायकीन जानते हैं, तकरीबन 4-5 महीने से हिंदुस्तान के मीडिया की तरफ से इस किस्म की खबरें आ रही थी कि जो हिंदुस्तान की टीम है, भारत की टीम है, वो बग़ैर हुकूमत की इजाज़त के नहीं जाएगी वहाँ पे पाकिस्तान का दौरा। मतलब साफ ये था कि हम अभी इसके बारे में कुछ नहीं कर। तो उस वक्त पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तरफ से किसी किस्म का कोई मौक़िफ़ नहीं आया, किसी किस्म की कोई कोशिश नहीं हुई, किसी किस्म का उन्होंने भाग दौड़ नहीं की। बड़ी अजीब किस्म के रद्द अमल थे जब ये बताया गया कि जनाब वो उनका मीडिया ये कह रहा है। तो यहाँ से जवाब ये था कि भाई जिसका टूर्नामेंट है वही टीमें लेके आएंगे, मतलब आईसीसी टीमें लेके आएगी। ये कहने वाले को मैं महसूस करता हूँ कि शायद कोई अंदाज़ा ही नहीं कि वर्ल्ड क्रिकेट किस तरह चलाई जाती है, आईसीसी का कितना किरदार है और जो बड़े मुल्क हैं उनका क्या उसमें किरदार है। तो इस तरह की बात करना बड़ी बेमैनी और फजूल सी बात थी। उसके बाद जब बाज़ाब्ता खबरें आना शुरू हो गई कि हिंदुस्तान नहीं आएगा यहाँ पे खेलने और हाइब्रिड मॉडल की बात कर रहे हैं, तो उस वक्त भी ताख़ीर की गई। खामोशी से क्रिकेट बोर्ड ने कहा जी हमें जब तक सरकारी तौर पर बाज़ाब्ता तौर पर इत्तला नहीं मिलती हम अभी खामोश बैठेंगे। ठीक है। तो कहने से मुराद ये है कि आपने मौक़िफ़ तो ठीक इख्तियार किया, लेकिन कतन कोई कोशिश नहीं की कि उस मौक़िफ़ को दुनिया में से मनवाने के लिए बिल्कुल। खालिद साहब, आई अग्री, आपका पॉइंट बहुत ही अच्छा पॉइंट रेस किया है खालिद साहब ने कि
آپ کو یہ تو خالد صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ یہ 4-5 مہینے سے چل رہا ہے, میں تو یہ بات جانتا ہوں کہ یہ تو 2008-9 کے بعد سے یہی چل رہا ہے. گورنمنٹ کی اپروول, سبجیکٹ ٹو گورنمنٹ اپروول کا لالی پاپ ہمیشہ ہمیں وہاں سے ملتا ہے, اس کے بعد بھی ہم ویٹ کرتے ہیں. مسئلہ اس میں یہی ہے نا کہ جب چیمپئنز ٹرافی ملی تو رمیز راجہ چیئرمین تھے, انہوں نے سوچا کہ میں یہ پوائنٹ اٹھاؤں گا, لیکن دسمبر 2022 میں ان کی چھٹی ہو گئی. پھر نجم سیٹھی صاحب آئے, ہائیبریڈ ماڈل ایشیا کپ پہ اختیار کر لیا, فورسڈ کیا گیا پاکستان کو کہ ہائیبریڈ ماڈل پہ جائے. انہوں نے پھر اس کے بعد ابھی یہ بات کرنے ہی والے تھے کہ آگے کیا ہوگا, آگے آیا ہمیں, آگے انڈیا ہمارے پاس آئے گا, ہم تو ہائیبریڈ کہ ان کو ہٹا دیا گیا. ذکا اشرف آ گئے, ذکا اشرف نے بڑے پراؤڈلی یہ کہا کہ یہ ہائیبریڈ ماڈل تو پی سی بی نے منوایا ہے, یہ ہائیبریڈ ماڈل ہمارا ہے. اور اسی لیے انڈین میڈیا اور انڈیا کے آفیشلز اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت جب اپریشیٹ کر رہے تھے ہائیبریڈ ماڈل تو اب کیوں نہیں دوبارہ ہائیبریڈ ماڈل لے رہا ہے. لیکن اب یہ ایک بات طے ہو جانی چاہیے کہ اگر اس دفعہ بھی ہائیبریڈ ماڈل, جیسے کہ خالد محمود صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ ہوگا وہی جو بھارت چاہتا ہے, تو ہائیبریڈ ماڈل اگر ہوگا, پاکستان بھارت کے میچ ہائیبریڈ ماڈل پہ ہوں گے, تو آگے کے بھی ایونٹ میں پاکستان یہ کہہ دے کہ ہمیں ہائیبریڈ ماڈل پر ہی انڈیا سے کھیلنا ہے, ہم انڈیا نہیں جائیں گے. وائی ڈبل اسٹینڈرڈ, آپ ہمارے یہاں تو آنے کو تیار نہیں ہے لیکن ہمیں بلانے کے لیے تیار ہیں. لیکن بات وہی ہے نا کہ ہم اس میں کسی اور کو بلیم نہیں کر سکتے خالد صاحب, کیونکہ ہم نے جب پہلے یہ رستہ دکھایا ہے کہ چلیں اے سی سی کا ایونٹ ہے تو ہائیبریڈ کر لیتے ہیں, تو اب تو وہ ہمارے اوپر اس بات کا پریشر ہوگا. بٹ گڈ تھنگ از کہ ہم نے پہلی بار ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کرکٹ بورڈ اور اسپیشلی چیئرمین محسن نقوی کسی اسٹرانگ سٹینڈ پہ کھڑے ہیں. لیکن آپ کا پوائنٹ بھی ویلڈ ہے کہ اسٹرانگ تو ہے سٹانس, لیکن اس کے لیے کر کیا رہے ہیں. اور اسی سٹانس میں شروع میں جب پی سی بی سے پوچھا آج کی میٹنگ میں تو انہوں نے کہا ہمارا سٹانس وہی ہے, تو ایک اب ذرا تھوڑی سی افراتفری ہو گئی, افراتفری مچی اور اس کے بعد ڈیلے ہو گیا. جی خالد صاحب کیا کہیں گے اس پہ؟ جی میں بالکل یہ مانتا ہوں کہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے یہ سب کچھ کیا ہوگا, لیکن آپ یہ بھی تو دیکھیے اس کا سارا پس منظر کیا ہے. جب بگ 3 کا فارمولا آیا تھا تو اس وقت بھی ایک ہمارا موقف تھا, بڑا جائز موقف تھا کہ یہ برابری کا کھیل ہے, یہ نہیں ہے کہ جہاں سے زیادہ پیسہ آ رہا ہے وہاں اس کو پیسہ زیادہ دیا جائے. اور ہم نے بڑی اپنی طرف سے سخت موقف اختیار کیا کہ اس طرح نہیں ہونے دیں گے. اور اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد ہوا یہ کہ ہمارے جو اس وقت کے نمائندے تھے انہوں نے انڈین کرکٹ بورڈ سے بات چیت کی اور واپس آ کے, آپ ریکارڈ چیک کر لیں, واپس آ کے بڑا دلچسپ بیان دیا گیا تھا کہ ہم جیت گئے ہیں, ہمیں بہت کچھ حاصل ہوا ہے, ہم بگ 3 فارمولا تو مان آئے ہیں, لیکن ہمیں اس کے بدلے میں 6 سیریز ملیں گی انڈیا سے. 6 سیریز, آپ پتہ ہے کہ ایک سیریز ہی بڑی منافع بخش ہوتی ہے, تو 6 ملیں گی. اب مجھے بتائیے کہ وہ کہاں ہیں 6 سیریز جس کا آپ نے بڑا ڈھول بجایا تھا. تو بات یہ ہے کہ اصول پہ چلنا بڑی اچھی بات ہے, لیکن اس کے ساتھ آپ کو بین الاقوامی جو مختلف فیکٹرز ہیں, جو معاملات ہیں, ان کو بھی سامنے رکھ کے تو پھر ایک اپنے لیے راستہ بنانا چاہیے, اور ایسا راستہ بنانا چاہیے کہ جس میں پھر آپ کو کوئی خفت نہ ہو, شرمندگی نہ ہو. اب صورتحال یہ ہے کہ ہم کہہ چکے ہیں, آپ اگر فرض کریں وہ نہیں بات مانتے کہ بھائی آپ نے ہائیبریڈ ہی کرنا ہے, تو پھر کیا کریں گے؟ ہمارے پاس 2 آپشن ہوں گے کہ جی ہم یا نہیں اس میں کھیلیں گے تو یا ہم کھیلیں گے, اور کیا کر سکتے ہیں. تو وہ ایک بڑا ایک سخت قسم کا آپشن ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ وہ نوبت نہیں آنی چاہیے. ٹھیک ہے, یہاں لیتے ایک بریک سے واپس آئیں گے, اور اس کے بعد پاکستان کی دوسری بات ہے کہ اگر یہ نہیں ہوتا تو ہم بھارت سے میچ نہیں کھیلیں گے, اس سے کتنا نقصان ہوگا اور کیا ہوگا اس پر ہم بات کریں گے آن دی ادر سائڈ آف دس بریک. ہمارے ساتھ رہیے. Glad to have you back once again to Sports Room. اور اب ایک بار پھر خالد محمود صاحب کی طرف بڑھتے ہیں. خالد صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ اگر پاکستان اس بات پر آ جاتا ہے کہ اگر ہائیبریڈ بھی ہو رہا ہے تو ہم ہندوستان سے نہیں کھیلیں گے, اور ہندوستان جا کے تو پھر ہم بھی کبھی نہیں کھیلیں گے, تو اس میں بھی براڈ کاسٹرز کا بڑا نقصان ہے, آئی سی سی کے اوپر بڑا پریشر پڑے گا, اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. دراصل انڈیا پاکستان میچ کی ویلیو بہت زیادہ ہے, یعنی اس حد تک آپ کے سننے والے جانتے ہوں گے کہ ایک طرف باقی سارے میچز کی آمدنی ہے اور دوسری طرف پاکستان انڈیا میچ کی آمدنیاں تقریباً برابر ہوتی ہیں, تو یہ نقصان تو بہت بڑا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ہندوستان کو اس نقصان کی کوئی پرواہ ہوگی؟ ہندوستان کو تو کوئی پرواہ نہیں ہوگی, بھارت کو پرواہ نہیں ہوگی, کیونکہ ان کا بورڈ
इतना ज़्यादा खुशहाल है, उनका जो कॉर्पोरेट सेक्टर है बड़ा मजबूत है, वो क्रिकेट को बड़ा सपोर्ट करता है, उनको तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, इतना वो अमीर बोर्ड है। हाँ, फ़र्क जिन लोगों को पड़ना था वो है वेस्ट इंडीज़ है जिनके पास फंड की कमी है, जनूबी अफ्रीका भी है, श्रीलंका है, बांग्लादेश है और जिम्बाब्वे है। ये सारे मुल्क जो है ये मुतासर होंगे, क्योंकि अगर टूर्नामेंट का नफ़ा मुनाफा कम होता है तो ज़ाहिर है इनको बहुत थोड़ा हिस्सा मिलेगा। तो ये लोग थे जिनके साथ हमें लॉबी करनी चाहिए थी, इनके साथ बातचीत करनी चाहिए थी, इनको ये बात समझानी चाहिए थी। वो बहरहाल हमने वो मौका इस वक्त ज़ाया कर दिया है। तो बाकी रह गया कि अगर ये पाकिस्तान कहता है कि हाइब्रिड ही खेलना है तो हम हिंदुस्तान से नहीं खेलेंगे, तो वो बात बनती नहीं है, क्योंकि बाहर अगर हो रहा है, अगर आप आईसीसी के मेंबर हैं तो फिर आप कैसे किस बुनियाद पे कहेंगे कि हम हिंदुस्तान से नहीं खेलेंगे, अगर बाहर भी जाके आप खेलने को तैयार हो जाते हैं। मेरा हाल है इसका ही कि पाकिस्तान का कोई माकूल मुतालबा अगर समझा जा सकता है तो वो यही होगा कि अच्छा ठीक है जी, अगर हाइब्रिड मॉडल ही चलना है तो फिर ये हर जगह हर टूर्नामेंट में होगा। जब भी मैच होगा हिंदुस्तान में कोई टूर्नामेंट होगा तो पाकिस्तान वहाँ उनके साथ नहीं खेलेगा, वो किसी दूसरे मुल्क में खेलेगा जाके। ज़्यादा से ज़्यादा इस बात पे हम डट सकते हैं। ठीक है शाहिद साहब, बिल्कुल क्लोजिंग का टाइम आ गया है। मुझे सिर्फ इतना बताइएगा कि अब हमें किसी फॉल्स प्रॉमिस की उम्मीद पे तो नहीं रहना चाहिए, पहले हमसे बहुत झूठे वादे हो चुके हैं। पाकिस्तान को एक स्टैंड लेना चाहिए, लेकिन रिटन आप कंफर्मेशन लें कि अगर अगला आईसीसी से लें कि अगला 2026 का है, ऑल्दो के को होस्ट है श्रीलंका, पाकिस्तान के मैच श्रीलंका में भी रखे जा सकते हैं, लेकिन कोई भी मैच नॉकआउट मैच अगर इंडिया में होगा तो वो फिर न्यूट्रल वेन्यू में। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। खालिद महमूद साहब थे, शाहिद हाशमी साहब थे, और ऑब्वियसली अब पहले भी हमने बताया कि अभी तकरीबन 24 घंटे 48 घंटे में पता चलेगा, आगे दूसरा इजलास होगा तो फिर मालूम होगा आगे किस तरफ ये सिचुएशन जा रही है। फिलहाल हमारे प्रोग्राम में बस इतना ही। दीजिए अपने मेज़बान नजीब